अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त हकीम नवीद। दोस्तों, ये जो नुस्खा हब्बे सलाजीत का है, दोस्तों सबसे पहले इसके हम फ़वाइद बताते हैं। दोस्तों, ये नुस्खा हब्बे सलाजीत का मेरा कई दफ़ा का आज़मूदा है और इससे मैं मर्दाना क़ुव्वत और मर्दाना टैमर का गारंटी से इलाज करता हूँ। दोस्तों, अगर इसके फ़ायदे बयान करूँ तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। जिन जिन दोस्त ने ये नुस्खा इस्तेमाल किया और इसके जो टाइम के जो फ़वाइद नज़र आए हैं, अगर एक दो हम बयान करते हैं, बाद दोस्त का 10 से 15 मिनट तक टाइम बना है और बाद का इससे भी ज़्यादा। दोस्तों, ख़ास कर ये 40 से 50 और 60 साल के आदमियों के लिए ये एक तोहफ़ा चीज़ है। दोस्तों, ख़ास कर जब एक बार पहली बार इंजाल होने के बाद दूसरी बार शहवत का कम आना या शहवत में सुस्ती आ जाना या दूसरी बार शहवत का आना ही ना, दोस्तों इन तमाम अमराज के लिए ये एक अक्सीरी चीज़ है। दोस्तों, ये कुव्वत बा और मर्दाना ताकत के लिहाज से एक मोजज़ा नुमा और मकवी अदवायात की सरताज ये नुस्खा है। दोस्तों, इसके इस्तेमाल से मकवी अज़ाई रेशा को खूब ताकत और तवानाई आ जाती है। कुव्वत बा और तक़वियत असाब के लिए इससे बढ़कर कोई महरक असर दिखाने वाली दुआ नहीं है। दोस्तों, इसके इस्तेमाल से नई जवानी और नई ताकत हासिल होगी। ये एक खुराक खलक से उतरते ही अपना अक्सीरी असर दिखाना शुरू कर देती है। जो दोस्त औरत के पास जाने से डरते हैं, इसके इस्तेमाल से हौसला, हिम्मत, ताकत और बहादुरी खूब बढ़ती है। कुव्वत मर्दाना का दरिया ठाठे मारने लगता है। 70 साल का दोस्तों बूढ़ा भी जवान और ताकत जवानों जैसी पैदा महसूस करता है। दोस्तों, मकवी साहब मकवी अज़ाई रेशा बेहद महरक बा है। इसकी चंद खुराकों से बदन में हिम्मत, ताकत, तबीयत में फरागत और इंसबात पैदा करता है और ख्वाह मखा उछलने को दिल चाहता है। शहवत को 2 हफ्ते के इस्तेमाल से गुमशुदा ताकत बहाल हो जाती है। नौजवानों का समा पैदा हो जाता है। दिल, दिमाग और जिगर में जो कमज़ोरी आ जाती है, इसमें खूब ताकत आ जाती है। दोस्तों, खून पैदा करता है। रंगत बदन की नहायत खुशबूदार और सुरख और सफ़ेद हो जाती है। दोस्तों, ख़ासकर ये कुव्वत बा मर्दाना टैमक, मर्दाना कमज़ोरी, मर्दाना ताकत, कुव्वत मर्दमे के लिए अक्सीर है। कुव्वत बदनी, जिस्मानी कमज़ोरी, दर्द कमर और जोड़ों का दर्द, इन तमाम मराज के लिए ये दोस्तों मजरब चीज़ है। दोस्तों, इसके बनाने का तरीक़ाकार हम आपको बताते हैं। सबसे पहले आपने दोस्तों जो नई जवानी वाला नुस्खा हमने पीछे दिया है, उसका ये मरकब है। दोस्तों, ये इसमें कुश्ता तांबा, कुश्ता चांदी, कुश्ता फ्लाशिंगफी और कुश्ता बरक्सिया। दोस्तों, कुश्ता तांबा की वीडियो हम पीछे दे चुके हैं। कुश्ता तांबा एक ही पहली खुराक से ज़बरदस्त इंतशार और 4 पाई पड़े हुए मरीज़ को दोस्तों
اٹھ کے بٹھا دیتا ہے۔ اتنا زبردست یہ نسخہ ہے دوستو۔ یہ نئی جوانی والا نسخہ ہم نے پیچھے دے چکے ہیں، یہ تقریباً لینا ہے آپ نے 36 گرام دوستو۔ اس کے بعد یہ ازراقی مدبر 36 گرام، زعفران 12 گرام دوستو۔ کشتہ شنگرف اس کی ہم نے پیچھے 3-4 ویڈیو دے چکے ہیں، اس کا وزن ہے 36 گرام۔ کشتہ پارا اس کی بھی ہم پیچھے ویڈیو دے چکے ہیں، اس کا وزن ہے 8 گرام۔ اور کشتہ سمل فار اس کی ہم پیچھے تقریباً 9 ویڈیو دے چکے ہیں، یہ اس کا وزن ہے 12 گرام دوستو۔ یہ زعفران اس کا وزن ہے 12 گرام۔ اور یہ دوستو سلاجیت، یہ آپ نے اصل لینی ہے جہاں سے بھی ملے آپ کو، اس کا وزن بھی ہے 36 گرام دوستو۔ ہم اس کے بنانے کا طریقہ کار آپ کو بتاتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے کشتہ شنگرف، پارا، سمل فار اور نئی جوانی والا نسخہ ہے، ان تمام کو آپ نے 10 منٹ تک لگاتار کھرل کرنا۔ اس کے بعد آپ نے اس میں زعفران ملا لینا، اس کے بعد کچلا مدبر اس میں ملا کر آپ نے 10 منٹ تک پھر کھرل کرنا ہے دوستو۔ اس کے بعد آپ نے 36 گرام سلاجیت لینی ہے، اس کو آپ نے کسی برتن میں ڈال کر تھوڑا سا پانی ڈالیں اور اسے آگ پر رکھ کر حل کریں۔ جب یہ پانی میں حل ہو جائے تو آپ نے یہ جو پاؤڈر پہلے کیا ہوا ہے کشتہ جات کا، آپ نے اس میں ملا کر 10 منٹ تک اسے گھوٹنا ہے۔ جب یہ گولیاں بننے کے قابل ہو جائے تو آپ نے اس کی 6 رتی کی دوستو گولیاں بنا لینی ہیں۔ ایک گولی کھانا کھانے کے بعد دودھ کے ساتھ، جس میں دودھ 3 پاؤ ہو، جس میں 20 گرام دیسی گھی ملا ہوا ہو، اور اسی طرح رات کو کھانا کھانے کے بعد 3 پاؤ دودھ کے ساتھ نصف گھنٹہ بعد آپ نے استعمال کرنا ہے، جس میں 10 یا 20 گرام دیسی گھی ملا ہوا ہو۔ آپ نے 40 روز استعمال کرنا ہے دوستو۔ 3-4 چیزیں اس سے گارنٹی شدہ ہو جاتی ہیں، یعنی گارنٹی سے ان تمام چیزوں کا حل ہو جاتا ہے، یعنی مردانہ ٹائمنگ، یعنی ٹائم کا نہ لگنا، مردانہ قوت، منی گاڑی کم ہونا، خون کی کمی، انتشار کی کمی یا سختی کم۔ دوستو ان تمام امراض کا میں اس نسخے سے گارنٹی شدہ اور چیلنج سے علاج کرتا ہوں دوستو۔ اور اس نسخے سے میں نے اپنی مرضی سے بیلنس لوگوں سے لیا ہے، یعنی اتنا یہ گارنٹی شدہ نسخہ ہے دوستو۔ اس نسخے کو آپ لائک کریں اور دوستوں میں شیئر کریں تاکہ کسی اور دوست کا بھلا ہو جائے، اور جو دوست اس نسخے کو بنائے تھے مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں اور اس کا رزلٹ مجھے ضرور بتائیں۔ اتنا زبردست سناسیوں کی سمجھے یہ جان ہے اور حکمت کا آخری نچوڑ ہے دوستو۔